इमेजिन करें आप अपनी फैमिली के साथ अपनी गाड़ी पे जा रहे हैं, खुदा न ख्वास्ता एक सन्नाटे वाला रोड है, सुनसान और वीरान, दूर दूर तक न बंदा न बंदे की जात। और आप अपनी गाड़ी में हैं, आपकी गाड़ी की हेडलाइट ऑन है और सिर्फ उसी रोशनी में आपको कुछ दिखाई दे रहा है। उसके अलावा आप दोनों तरफ देखें तो खूब अंधेरा। अपनी बैक लाइट आपको अपने मिरर से दिख रही है, सिर्फ वो भी रेड, और पीछे भी खूब अंधेरा। सोचें ऐसे में आप चलते जा रहे हैं और आपके गाड़ी की लाइट के सामने से फुप करके कोई गुजर जाता है, जैसे कुछ ही सेकंड के लिए, और आपको फील होता है। बाकी किसी का ध्यान नहीं जाता, पूरी फैमिली नॉर्मल है, सिर्फ आपने ही कुछ देखा और आपके दिमाग में ये चीज आ गई है कि कोई चीज है जो हमें फॉलो कर रही है। सोचें डर की क्या कैफियत होगी। आप अकेले अपनी फैमिली के साथ एक सुनसान रोड पे। ऐसी कुछ स्टोरीज हैं जो लोग मुझसे शेयर करते हैं, जो उनके साथ ऐसे खौफनाक वाकयात पेश आते हैं, जो मैं आपसे शेयर करता हूँ। अगर आप भी कोई स्टोरी शेयर करना चाहते हैं, खुदा न खास्ता कोई आपके साथ भी कोई वाकया हो चुका है, तो डिस्क्रिप्शन में एक व्हाट्सएप नंबर है और एक ईमेल एड्रेस है। आप चाहें तो लिखकर या वॉइस मैसेज के जरिए मुझे अपनी स्टोरी भेज सकते हैं। तो चलते हैं आज की स्टोरी की तरफ। अगर आपको डर लगता है तो आयतुल कुर्सी का इस्तेमाल कर लें। हो सके तो ये स्टोरी ना ही सुने अगर आप डरते हैं तो, लेकिन फिर भी सुनना चाहते हैं तो आयतुल कुर्सी का इस्तेमाल कर लें। हो सके अकेले में ना सुने, फैमिली के फ्रेंड्स के साथ सुन लें, क्योंकि कहा जाता है जब हम इन मखलूकात का जिक्र करते हैं तो ये बड़े इंटरेस्ट लेती हैं और हमारे बहुत करीब आने लगती है। तो आपको डर न लगे, आयतुल कुर्सी पढ़ लें। चलते अपनी स्टोरीज की तरफ। अस्सलाम वालेकुम अदनान। अभी पिछले दिनों मैंने आपकी कैंपिंग से रिलेटेड स्टोरी सुनी, तो सोचा चूंकि मेरे साथ भी एक वाकया गुजर चुका है, आपसे वो स्टोरी शेयर करूं। और मुझे उम्मीद है कि आपके सुनने वालों को बहुत पसंद आएगा। जो भी मैं सुनाने जा रहा हूं, मेरा यकीन करें इसमें एक एक लफ्ज सच्चा। तो शुरू करता हूं। मेरा नाम फराज है और जो मैं बताने लगा हूं, अगर मेरे साथ ना होता तो शायद मैं खुद भी यकीन ना करता। मैं और मेरी बीवी काफी दफा कैंपिंग कर चुके हैं। मरी, नथिया गली, पीर सुहावा, हर जगह गए, कभी कोई मसला नहीं हुआ। उसी कॉन्फिडेंस में हमने एक दिन प्लान बनाया कि पफंडी टॉप के एक अंदरूनी हिस्से में कैंप लगाते हैं जहाँ लोग कम आते हैं, शोर शराबा नहीं होता। हमें उस जगह का किसी ने बताया था कि बहुत खूबसूरत स्पॉट है। प्लान बन गया। हमारे साथ हमारा कुत्ता ओरियो भी था, जिसका सफेद और काला रंग, इसीलिए हमने उसका नाम ओरियो रखा हुआ। बहुत फर्मा बरदार है और सबसे अहम बात, फजूल नहीं भौंकता। जब भी भौंके मतलब कुछ तो है। हम असर के करीब वहां पहुंच गए। गाड़ी जरा अंदर तक ले गए जहां दरख्त थोड़े खुले थे और एक पुराना सा फायर पुट नजर आ रहा था। शायद पहले किसी ने वहां आग जलाई हो। एक तरफ हल्की सी ढलवान, पीछे घना जंगल, सामने से पहाड़ियों का व्यू। मैंने टेंट निकाला, मेरी वाइफ सामान सेट करने लगी। ओरियो गाड़ी से कूदकर बाहर आया और फौरी इधर उधर सूंघने लगा, कभी मिट्टी, कभी झाड़ी, कभी हवा को सूंघता, जैसे चेक कर रहा हो कि जगह कैसी। हमने सोचा कि रात को थोड़ा आग जलाएंगे, तो मैंने एक नंबर मिलाया जो कि मुझे उसी शख्स ने दिया था जिसने मुझे इस जगह के बारे में बताया था। उसने कहा कि वहां पर एक लोकल तुम्हें रात को बॉन फायर के लिए लकड़ियां भी प्रोवाइड कर देगा, और अगर तुम्हें कोई चीज मंगानी हो तो वो तुम्हारी हेल्प कर सकता है। मैंने उस नंबर पर कॉल की। भाई, हम ऊपर पफंडी टॉप की साइड पर कैंप कर रहे हैं, लकड़ियां मिल सकती और मुझे कुछ रोटियां भी चाहिए। उधर से एक भारी सी आवाज आई, हाँ जी मिल जाएंगी, थोड़ी देर में मैं मोटरसाइकिल पर ऊपर आ जाऊंगा। मैंने सोचा चलो ठीक है, लोकल से लेना आसान रहेगा। मैंने उसे रोटियों का भी कह दिया क्योंकि सालन हमने यहीं पर बनाना था। रोटियों के लिए मैंने उसे कहा और लकड़ियों के लिए। तकरीबन मगरिब के बाद जब हल्का अंधेरा हो चुका था, हमने टेंट सेट कर लिया था, तो थोड़ी देर बाद मोटरसाइकिल की आवाज आई और ये फौरन सीधा खड़ा हो गया। कान खड़े मगर भौंका नहीं, बस देखने लगा। एक दरमियानी उम्र का आदमी
दाढ़ी थोड़ी बड़ी हुई, शलवार कमीज, ऊपर पुराना सा जैकेट, पीछे मोटरसाइकिल पर लकड़ी के 2 बंडल बंधे हुए और साइड में एक शॉपर लटका हुआ था जिसमें रोटियां थी। वो हमारे पास रुका, हेलमेट उतारा, थोड़ा गौर से हमें देखा, फिर मुस्कुरा कर बोला, आप लोग शहर से आए? मैंने कहा हाँ जी, इस्लामाबाद से आए। उसने लकड़ियां उतारी, मैंने पैसे दिए। वो कुछ लम्हे खामोश रहा, फिर आहिस्ता से बोला, भाईजान एक बात पूछूं? मैंने कहा हाँ जी पूछें। कहता है आप लोग रात पूरी यहीं रहेंगे? मैंने कहा हाँ जी, यही प्लान है, सुबह वापसी है। वो लम्हा भर खामोश होकर जंगल की तरफ देखने लगा, जैसे कुछ सोच रहा हो, और ये उसके पीछे खड़े होकर सूंघ रहा था। लेकिन अजीब बात ये थी कि वो आदमी से जरा पीछे ही रहा, करीब नहीं आ रहा था, जैसे उसे उस आदमी से ज्यादा उसके पीछे के माहौल में मसला हो। लोगर बंदे ने मेरी तरफ दोबारा देखा और संजीदा लहजे में बोला, देखें मैं आपको डराना नहीं चाहता, लेकिन एक बात सुन लें, ये जगह दिन में बहुत खूबसूरत है, मगर रात को बस यहाँ गैर चीजें भी निकलती हैं, यानी जानवर वगैरह, और ऐसी जगहों पर रात में किसी और मखलूक का भी सामना हो सकता है। मेरी वाइफ ने फौरन पूछ लिया, कौन सी मखलूक? वो हल्की सी हंसी हंसा, मगर हंसी में भी संजीदगी थी। हम लोग इन्हें जिन्नात कहते हैं। देखें, अगर आप लोग रात यहाँ रहना चाहते हैं तो एक बात माने, टेंट से बहुत दूर मत जाइएगा, आग बुझने ना दें, और अगर रात को कहीं से आवाज आए आप लोग जवाब मत दीजिएगा, ना बाहर जाइएगा। मैंने हंसते हुए उसका डर कम करने की कोशिश की। भाई, हमने तो बस खामोशी में एक रात गुजारनी है, अब ना किसी को बुलाएंगे ना तंग करेंगे। वो बिल्कुल भी मुस्कुराया नहीं, उल्टा ज्यादा संजीदा हो गया। बस एहतियात की बात बता दी, मैं सुबह फजर के बाद ऊपर से नीचे जाऊंगा, अगर आप लोग तब भी यहां हुए तो मिल लूंगा, वरना खैर है, लेकिन रात को इधर उधर मत जाइएगा। ये कहकर वो मोटरसाइकिल स्टार्ट करके नीचे चला गया। उसके जाते ही ओरियो ने एक बार फिर बड़ी लंबी सांस ली और फिर जंगल की तरफ देखने लगा। वाइफ ने कहा, मुझे ये बंदा अजीब सा लगा, यहाँ के लोग डराने के लिए ऐसी बातें तो नहीं करते। मैंने इस बात को हंसी में उड़ा दिया, लेकिन अंदर कहीं थोड़ा सा फील हुआ कि बंदा मजाक नहीं कर रहा था। हमने आग जलाई, लकड़ी के चटकने की आवाज के साथ थोड़ा सा सुकून महसूस हुआ। ठंड हो चुकी थी और जो जगह हमने सिलेक्ट की थी वो बहुत प्यारा सा एक मैडो था, आसपास पाइन ट्रीज का घना जंगल। मैंने चाय लगाई, मेरी वाइफ ने खाने की तैयारी शुरू कर दी। ओरियो कभी हमारे पास आकर लेट जाता, कभी अचानक उठकर जंगल की तरफ देखने लगता। खास बात यह थी कि वो सिर्फ एक ही सिमत में देख रहा था, हमेशा एक ही तरफ, जैसे उस हिस्से में कुछ है। मैंने एक दफा गुस्से में कहा, ओरियो इधर आ, कुछ नहीं है वहां। वो आ तो गया, लेकिन चंद मिनट बाद फिर उसी तरफ स्टेयरिंग शुरू। हम खाना खाने बैठे, जैसे हमने पहला निवाला मुंह में डाला, ओरियो एकदम खड़ा हो गया। उसने ना भौंका ना गुर्राया, बस सीधा खड़ा होकर पत्तों के पीछे घूरने लगा। वाइफ ने आहिस्ते से कहा, फराज मुझे अच्छा फील नहीं हो रहा, ये ऐसे कभी नहीं करता। मैं भी थोड़ा सा अलर्ट हो गया। मैंने लाइट पकड़ी, आग के पास से उठा और हल्का सा आगे बढ़ा, ज्यादा दूर नहीं, बस 7-8 फीट आगे, जहां से दरख्त शुरू हो रहे थे। मैं रुक गया। आग की रोशनी पीछे से आ रही थी, सामने मुकम्मल अंधेरा नहीं था, बस हल्की हल्की डार्क ग्रीन शेड। में खड़ा रहा चंद सेकंड, फिर मुझे सरगोशी जैसी आवाज आई, बिल्कुल नीचे गले के अंदर से, जैसे कोई किसी और से बहुत आहिस्ता बात कर रहा हो। अल्फाज समझ नहीं आ रहे थे,
لیکن اندر ایسا تھا جیسے دو بندے آپس میں بحث کر رہے ہوں یا کوئی کسی کو سمجھا رہا ہو۔ دونوں طرف کوئی نہیں تھا، فقط درخت، مگر آواز ایک ہی پوائنٹ سے آ رہی تھی۔ میرے ہاتھ میں پکڑی لائٹ ہلکی سی کانپی اور یہ پیچھے سے آ کر میرے ساتھ کھڑا ہو گیا، مگر بھونکا نہیں۔ اس کا پورا جسم ٹینشن میں تھا، بال کھڑے، دم سیدھی نیچے، سانس تیز۔ میں نے ایک قدم پیچھے لیا، سرگوشیاں کچھ لمحے کو رکی، پھر دوبارہ، اس بار ذرا زور سے، جیسے کسی کو غصہ آ رہا ہو کہ ہم سن رہے ہیں۔ میں فوراً پلٹا اور واپس آگ کے پاس آ گیا۔ وائف نے گھبرا کر پوچھا کیا تھا، کون تھا وہاں؟ میں نے سیدھا جواب نہیں دیا، کچھ نہیں، شاید درختوں میں ہوا کی وجہ سے آواز بن رہی ہو، لیکن دل میں جانتا تھا یہ ہوا والی آواز نہیں تھی۔ ہم نے مووی چلانے کے لیے موبائل کو سٹینڈ پر لگایا، تھوڑا سا ماحول نارمل کرنے کی کوشش کی۔ وائف نے کہا بس ہمیں صبح ہونے تک یہاں گزارنا ہے، میں نہیں چاہتی ہم ابھی سب کچھ چھوڑ کر بھاگیں۔ میں نے بھی بات مان لی۔ ظاہراً ماحول تھوڑا ہلکا ہوا، لیکن اندر سے ہم دونوں ہی ڈرے ہوئے تھے۔ اوریو اب آگ کے قریب بیٹھا تھا، لیکن مسلسل ایک ہی جگہ دیکھتا، کبھی آنکھیں سکیڑتا، کبھی ناک سے ہلکی آواز نکالتا، جیسے کہہ رہا ہو کہ میں دیکھ رہا ہوں تمہیں۔ اچانک ایک چھوٹا پتھر ہمارے ٹینٹ کے پاس آ کر گرا، ایسا لگا جیسے کسی نے ہاتھ سے پھینکا ہو۔ میں چونک کر اٹھا، چاروں طرف لائٹ ماری، کوئی نہیں۔ میں دوبارہ بیٹھا تو تھوڑی دیر بعد دوسرا پتھر گرا، اس بار ذرا نزدیک۔ وائف کے ہاتھ سے کب تقریباً چھوٹ گیا۔ میں نے غصے میں کہا اگر کوئی لوکل بچہ شرارت کر رہا نا تو ابھی پکڑ لوں گا۔ ہاں، یہاں ایک بات بتانا بھول گیا۔ اس لوکل شخص سے میں نے پوچھا تھا یہاں آبادی قریب کتنی دور ہے؟ اس نے کہا یہاں سے بہت دور، یہاں بہت ویرانے میں آ کر کیمپنگ کر ہے۔ احتیاطاً میرا نمبر رکھ لیں، اللہ نہ کرے کوئی مسئلہ ہو تو مجھے کال کر دیجیے گا۔ تو واپس آتے ہیں سٹوری کی طرف۔ میں لائٹ پکڑ کر آگے بڑھا، مگر اتنا آگے جاتا آواز پیچھے سے لگتی، جیسے کوئی ہمارے کیمپ کے گرد چکر لگا رہا ہو، لیکن نظر نہیں آ رہا۔ اور یہ اب بھونکنا شروع ہو گیا، فل الرٹ پوزیشن میں، لیکن اس کے بھونکنے میں بھی ڈر تھا۔ وہ آگے نہیں جا رہا تھا، بس ہماری اور اس اندھیرے کے بیچ میں کھڑا ہو کر بھونک رہا تھا، جیسے ہمیں بھی روک رہا ہو اور انہیں بھی۔ پھر اچانک ایک بڑا پتھر ٹینٹ کے بالکل ساتھ آ کر لگا، ٹینٹ ہلا، رسیاں جھولی، وائف چیخ پڑی۔ میں نے لائٹ پوری زور سے اسی سے ماری جہاں سے پتھر آیا تھا، اور میں نے صاف دیکھا درختوں کے بیچ دو آنکھیں چمکی، بالکل جانور جیسی نہیں، وہ زیادہ اوپر تھی، جیسے کسی لمبے قد والے انسان کی آنکھیں ہوں، لیکن آنکھوں کی چمک میں ایک عجیب سی اجنبیت تھی، جیسے وہ لائٹ سے ڈر نہیں رہے بلکہ ہمیں دیکھ کر مزہ لے رہے ہوں۔ میں ایک لمحہ کے لیے جم گیا اور یوں پاگلوں کی طرح بھونکنے لگا، لیکن میری ٹانگیں نہیں چل رہی تھی۔ چند سیکنڈ بعد وہ آنکھیں آہستہ آہستہ پاس والی شاخ کے پیچھے سائڈ پر سرک گئیں، مگر کوئی جسم دکھائی نہیں دیا، بس آنکھیں، اور پھر وہ غائب۔ میں بھاگ کر واپس آگ کے پاس آ گیا۔ وائف روتے ہوئے بولی فراز پلیز، یہ نارمل چیز نہیں تھی، ہمیں ابھی نکلنا چاہیے۔ میں نے کہا ابھی رات ہے، پہاڑی راستہ ہے، نیچے اترنا بھی خطرناک ہے۔ ہم دونوں چپ ہو گئے، بس آگ کی آواز، موبائل پر چلتی مووی کا ہلکا سا ساؤنڈ اور اوریو کے بھونکنے کے بعد آنے والی ہلکی ہلکی سانسیں۔ مجھے لوکل بندے کی بات یاد آئی، آواز آئے تو جواب مت دینا، ادھر ادھر مت جانا، آگ بجھنے نہ دینا۔ میں نے فوراً لکڑیاں آگ میں ڈالی، شعلے تھوڑے تیز ہوئے،
کچھ لمحے سب ٹھیک رہا، ہم دونوں خاموش بیٹھے رہے، مووی بھی روک دی۔ تھوڑی دیر بعد ہمیں واضح محسوس ہوا کہ ٹینٹ کے چاروں طرف کوئی چل رہا ہے۔ پتے کچلے جانے کی آواز، رسیوں کے ہلنے کی آواز، کبھی بائیں طرف کبھی دائیں طرف، جیسے 3-4 بندے آہستہ آہستہ کیمپ کے گرد گھوم رہے ہوں۔ وائف نے آہستہ سے کہا، یہ وہی لوگوں کی طرح کا قدموں کا شور ہے نا؟ میں نے دھیما سا جواب دیا، ہاں، مگر مسئلہ یہ ہے کہ انسان ہوتے تو ابھی تک سامنے آ جاتے۔ ہم نے فیصلہ کیا کہ تھوڑی دیر آگ کے پاس بیٹھے رہتے ہیں، ٹینٹ کے اندر نہیں جائیں گے، لیکن تھکن اور خوف نے مل کر ہمیں زبردستی ٹینٹ کے اندر جانے پر مجبور کر دیا، اور ٹھنڈ بھی زیادہ تھی۔ ہم نے آگ کے پاس تھوڑی لکڑیاں اور ڈالی کہ کچھ دیر خود جلی رہے، اور ٹینٹ کے اندر آ گئے۔ میں نے ٹینٹ کی زپ پوری طرح بند کر دی، اور یہ ہمارے ساتھ اندر تھا۔ ہم جیسے ہی اندر لیٹے، ٹینٹ کے کپڑے پہ سایہ سا پڑا۔ آپ کو پتا ہے نا، ٹینٹ کے اندر سے باہر کا سایہ تھوڑا بلر سے نظر آتا ہے، ایسا ہی، مگر یہ کوئی انسان کے کھڑے ہونے جیسا نہیں تھا۔ وہ زیادہ لمبا تھا، سر تھوڑا سا ایک سائیڈ کو جھکا ہوا تھا، اور کچھ عجیب سا، جیسے کسی کی گردن پوری طرح سیدھی نہیں، ٹیڑھی ہو۔ وائف نے کپ کپاتے لہجے میں کہا، فراز یہ انسان نہیں ہے۔ سایہ بالکل ہل نہیں رہا تھا، بس کھڑا تھا، اور یہ دبی دبی آواز میں غرانے لگا، لیکن ٹینٹ کے دروازے کے پاس نہیں گیا، ہمارے درمیان ہی بیٹھا رہا، جیسے وہ بھی نہیں چاہتا تھا سامنے جائے۔ کچھ سیکنڈ ایسے ہی گزرے، پھر سایہ ٹینٹ سے تھوڑا دور ہٹا، مگر قدموں کی آواز نہیں آئی، بس پہلے ایک طرف پھر دوسری طرف، جیسے کوئی چیز سلائیڈ ہو کر چل رہی ہو، اور چل نہیں رہی۔ میں نے خود سے کہا، اگر یہ انسان ہوتا تو پاؤں کی آواز ضرور آتی۔ ہم ٹینٹ کے اندر بیٹھے تھے، لائٹ آف تھی، صرف موبائل کی ہلکی سی اسکرین چل رہی تھی۔ اچانک باہر سے بہت ہلکی مگر صاف آواز آئی، فراز۔ میرے جسم میں کرنٹ سا دوڑ گیا۔ آواز بہت بھاری تھی، لیکن نام میرا ہی تھا، فازیہ۔ وائف فوراً اٹھ گئی، فراز، کسی کو میرا نہیں، تمہارا نام کیسے پتا؟ ہم نے یہاں کسی سے بات نہیں کی سوائے اس بندے کے۔ میں نے دھیمی آواز میں کہا، بولنا نہیں، جواب نہیں دینا، اور یہ چیختے ہوئے بھونکنے لگا۔ اس کی بھونکنے میں پہلی بار ڈر کے ساتھ غصہ بھی ملا ہوا تھا۔ وہ ڈر سے زپ کے پاس آنے کی کوشش کر رہا تھا، لیکن جیسے کسی نے باہر سے ٹینٹ کو تھوڑا سا اندر کی طرف دبایا ہوا، زپ والی سائیڈ اندر کی طرف ہلی، جیسے کسی نے باہر سے پوری ہتھیلی رکھ کر زور دیا ہو۔ وائف رو پڑی، یہ ہمیں جانتے ہیں فراز، یہ ہمارے نام لے سکتے ہیں، یہ انسان نہیں ہے۔ باہر سے دوبارہ وہی آواز، اس بار تھوڑی مختلف، ہمارے کتے کا نام، بالکل ویسے ہی لیکن عجیب کھچاؤ کے ساتھ، جیسے کوئی انسان پہلی بار یہ نام بول رہا، ٹون میچ نہیں کر پا رہا، لیکن ہر لفظ بہت سوچ سمجھ کر ادا کر رہا، اور یہ پاگل ہو گیا، وہ اسے پھاڑ دینے والی حالت میں تھا۔ میں نے اسے پکڑ کر روک لیا، وہ مسلسل باہر نکلنے کی کوشش کر رہا تھا، جیسے کسی نے اسے چیلنج کر دیا۔ اس موقع پر مجھے ایک بات سمجھ آ گئی، اگر ہم یہاں مزید بیٹھے رہے، یا تو پاگل ہو جائیں گے یا کسی ایک کو نقصان پہنچ جائے گا۔ میں نے وائف سے کہا، بس اب ہم یہاں نہیں رکیں گے، جو ہوگا دیکھا جائے گا۔ ہم جلدی جلدی ٹینٹ سے نکلے، اور یہ باہر آ کر فوراً بائیں طرف جھاڑیوں کی طرف دوڑا۔ میں نے اس لوکل شخص کے نمبر پر کال بھی ملائی، نہ جانے اسے کال نہیں لگ رہی تھی، شاید سگنل ایشو تھا، کہ چلو وہ بھی آ جائے تو ہماری کچھ ہیلپ ہو جائے۔ اور یہ باہر آ کر فوراً بائیں طرف جھاڑیوں کی طرف دوڑا، اور ایسی آواز میں بھونکا جو میں نے اس سے پہلے کبھی نہیں سنی تھی۔
میں نے لائٹ ماری اور اس بار جو میں نے دیکھا وہ الفاظ میں پورا شاید نہ آ سکے، لیکن میں کوشش کرتا ہوں۔ درختوں کے بیچ 2-3 تنوں کے پیچھے 3 الگ الگ سائے تھے، قد زیادہ اونچا جیسے 7-8 فٹ، بنیادی شکل انسان جیسی، سر کاندھے بازو، لیکن سیدھا کھڑے ہونے کے بجائے تھوڑے ٹھیرے جھکے ہوئے، جیسے کوئی ریڑھ کی ہڈی الٹی بنا دی۔ آنکھیں واضح نظر نہیں آ رہی تھی، بس سایہ زیادہ گہرا تھا، لیکن ایک جن کا سر ہلکے سے ایک طرف گھوما پھر واپس، جیسے وہ ہماری گاڑی کا جائزہ لے رہا ہو۔ میں نے وائف سے نہیں کہا کہ پوری طرح دیکھو، وہ ویسے ہی ٹوٹنے والی حالت میں تھی۔ ہم دونوں نے کچھ سامان جنگل میں ہی چھوڑا، بس ضروری چیزیں اٹھائیں اور بیگ، موبائل، اہم چیزیں، اور باقی سب بعد میں دیکھیں گے۔ جب میں گاڑی کی طرف بھاگتے ہوئے گیا، مجھے صاف محسوس ہوا کہ ہمارے پیچھے ہماری ہی رفتار میں کوئی چل رہا۔ قدموں کی آواز نہیں، مگر خشک ٹہنیاں ٹوٹنے کی آواز، جھاڑیوں کے ہلنے کی آواز، اور ہر چند قدم بعد اوریو کے غصے بھرے بھونکنے کی آواز۔ علم ہے کہ میں نے پیچھے مڑ کر دیکھا، سچ کہوں مجھے بس سایہ ہی دکھائی دیا، جو جھاڑیوں کے بیچ سے جیسے سلائڈ کرتا ہوا جا رہا تھا، دوڑ نہیں رہا تھا، بس سرکتا ہوا۔ ہم نے کسی طرح بس گاڑی وہاں سے نکال۔ اوریو پچھلی سیٹ سے آدھا باہر لٹکا ہوا بھونک رہا تھا۔ میں نے دروازہ زور سے بند کیا اور گاڑی سٹارٹ کر دی۔ گاڑی جیسے جیسے آگے بڑھ رہی تھی، سینے کا بوجھ تھوڑا کم ہونے کی بجائے زیادہ ہو رہا تھا۔ مجھے لگ رہا تھا جیسے وہ چیز ہمارے ساتھ ساتھ آ رہی ہو۔ یا میں بتاتا چلوں، میری گاڑی 4x4 ہے اور اس جگہ پر نارمل گاڑی نہیں آ سکتی۔ یہ ایک آف روٹ تھا جو ہمیں گاڑی کے تھرو کور کرنا تھا، اس لیے اس جگہ گاڑی بھی تیز نہیں بھاگ سکتی تھی۔ ایک جگہ اس راستے پہ لمبی لمبی گھاس تھی۔ ہیڈ لائٹ جب اس گھاس پر پڑی تو مجھے 2 لمحوں کے لیے صاف نظر آیا۔ ایک لمبا سا سایہ روڈ کے بالکل ساتھ کھڑا تھا، بغیر حرکت کیے، صرف سر ہماری طرف گھما رکھا تھا، اور جیسے ہی لائٹ سیدھی اس پر پڑی، وہ جھک کر گھاس کے اندر غائب ہو گیا، جیسے زمین نے اسے نگل لیا ہو۔ اوریو پھر سے پاگلوں کی طرح بھونکنے لگا۔ وائف نے آنکھیں بند کر لی اور اللہ کا کلام پڑھتی رہی۔ کچھ منٹ بعد روڈ کا تھوڑا کھلا ہوا حصہ آیا، درخت پیچھے رہ گئے اور لائٹ میں صرف سڑک، گیلی مٹی اور معمولی گھاس نظر آنے لگی۔ ہوا گاڑی کے شیشے سے ٹکرانے لگی۔ اوریو نے پہلی بار لمبی سانس لی اور پچھلی سیٹ پر بیٹھ کر نیچے دیکھنے لگا، جیسے کنفرم کر رہا ہو بس اب وہ سایہ نہیں ہے۔ گھر پہنچتے پہنچتے فجر کا وقت قریب تھا۔ ہم دونوں جسمانی طور پر سالم تھے، لیکن ذہنی طور پر ٹوٹے ہوئے۔ میں نے گھر کے باہر گاڑی روکی، اوریو نیچے اترا اور عام دنوں کے برعکس سیدھا گھر کے گیٹ کے اندر دوڑ کر گیا۔ اپنی جگہ جا کر لیٹنے کے بجائے وہ گیٹ کی طرف پشت کر کے لیٹا اور گھر کے اندر کی طرف منہ کر لیا، جیسے وہ بھی باہر کی دنیا سے کٹ جانا چاہتا ہو۔ اگلے دن تک وہ بہت کم کھایا، رات کو باہر بیلکنی میں جانے سے انکار کر دیتا، اور اگر کہیں اندھیرا ہو وہ وہاں جانے کی بجائے ہمیں دیکھنے لگتا، جیسے کہہ رہا ہو وہ وہیں ہوتے ہیں جہاں اندھیرا بہت گہرا ہو۔ میں آج بھی جب ونڈی ٹاپ کی سائڈ دیکھتا ہوں تو ایک ہی بات ذہن میں آتی، ہم نے غلطی کی کہ لوکل کی وارننگ کو سیریس نہیں لیا۔ وہ وہاں گھومنے والے انسانوں سے نہیں، وہاں کے جنات سے واقف تھے۔ اور ایک بات میں پورے یقین سے کہہ سکتا ہوں، اس رات وہاں جو کچھ تھا وہ جانور نہیں تھے، انسان تو بالکل نہیں تھے، وہ جنات تھے جو شاید ہمیں صرف یہ بتانا چاہتے تھے یہ علاقہ ان کا ہے، ہم صرف مہمان تھے اور ہم بغیر اجازت
बहुत अंदर तक आ गए। तो ये मेरी स्टोरी थी, उम्मीद है आप अपने चैनल पर लाजमी शेयर करेंगे। बहुत शुक्रिया आपने अपनी स्टोरी हमसे शेयर की। बढ़ते हैं एक और कैंपिंग की स्टोरी की तरफ। अस्सलाम वालेकुम वदान। इससे पहले भी मैं अपने घर से मुताल्लिक एक कहानी आपकी जुबानी सुना चुका हूँ, जो आपके चैनल पर कराची जिन्नात का मकान एपिसोड 105 में आपने सुनाई थी। बहुत शुक्रिया। अब आता हूँ अपनी दूसरी कहानी की तरफ। इस वाक़े ने मुझे ज़हनी और जिस्मानी तौर पर कई माह तक मफलूज कर दिया था। आज भी इस वाक़े को याद करके मेरे जिस्म में खौफ की लहर दौड़ जाती है। ये वाक़या 2021 कोरोना का। कराची में जो ही कोरोना की वजह से लॉकडाउन लगा तो मैं हस्बे आदत अपना लगेज पैक करके पहाड़ों से बातें करने निकल पड़ा। मेरी शुरू से एक आदत रही है कि जब कभी मैं उदास होता हूँ या महसूस होता है अब मुझे सेल्फ ट्रीटमेंट की ज़रूरत है तो मैं कैंपिंग करने पहाड़ों पर निकल पड़ता हूँ। मेरे सफ़र में मेरी दोस्त चंद किताबें और बेहतरीन दोस्त कुरान पाक होता है। नॉर्थ साइड जाने के लिए कोरोना में खासी सफरी पाबंदियां और पब्लिक ट्रांसपोर्ट का ना होना था, तो मेरा इरादा बलूचिस्तान के दारुल खिलाफा कोयटा की वादी कोहे चिल्तन में जाने का हुआ, जिसके बारे में मुकामियों में खासा मशहूर है कि यहाँ एक पहाड़ी जोड़े को औलाद नहीं थी। तो एक पादरी ने इस औरत की झोली में 40 कंकरियां डाली, जिससे 40 बच्चे पैदा हुए और फिर गुर्बत से तंग शौहर ने सबको मार डाला, या सब ने एक दूसरे को मार डाला, या 40 बच्चे ने बाकी 39 को मार डाला। खैर ये बातें मशहूर थीं, लोकल्स में मशहूर हैं, और मुझे इन बातों पे यकीन नहीं है और आना भी नहीं चाहिए, क्योंकि हकीकत से दूर दूर तक इन बातों का ताल्लुक नहीं है। और कहा जाता है कि जिसकी वजह से उन 40 बच्चों की रूहें कोहे चिल्तन में भटकती। अब यहाँ रूहों का जिक्र और रूहें हमारे इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से एग्जिस्ट ही नहीं करती। बहरहाल मैं रवाना हुआ यही सोच के कि सब झूठ है, मन घड़त बात है। लिफ्ट लेकर पब्लिक ट्रांसपोर्ट लोकल ट्रांसपोर्ट से सफर करते करते मैं कोयटा पहुंच गया। रात एक होटल में गुजार कर अगली सुबह बिना इंतजार किए बाजार से जरूरी सामान खरीदा और एक मकामी से पैसे तय करके कोहे चिल्तन की जानिब रवाना हुआ, जिससे तय ये हुआ था कि वो 2 दिन बाद मुझे उसी मकाम से लेने आएगा जहाँ छोड़ जा रहा। अलबत्ता उसने मुझे बताया कि वो इलाका ठीक नहीं, वहां मकामी भी नहीं जाते। मैंने कहा क्यों, वहां ऐसा क्या है? तो उसने बताया वहां दहशत गर्दों के डेरे भी हैं, रोज फौजी ऑपरेशन होते हैं, इसके अलावा दूसरी मखलूक भी वहां है। वो जगह बहुत वीरान है, बस पहाड़ ही पहाड़ है दूर दूर तक। तो आप 2 दिन क्या करोगे? मैंने बताया इसीलिए तो मैं यहाँ आया हूँ। खैर उसे पैसों से मतलब था, उसने लिया और वो खुदा हाफिज करके चला गया। ये वक्त दोपहर का था। मैंने ऊपर की जानिब हाइकिंग शुरू की तो मुझे ख्याल आया जिन्नात की खैर है, अगर वाकई ऊपर दहशत गर्दों के डेरे हुए तो मुझे लेने के देने पड़ जाएंगे। लिहाजा मैंने ज्यादा ऊपर ना जाने का फैसला करते हुए शुरुआत में ही एक मुनासिब जगह देखकर अपना कैंप लगाया और आसपास से झाड़ियां लकड़ियां जमा करने लगा ताकि रात गुजर सके। शाम गालिबन 5 बजे तो आसमान ने तेवर बदलना शुरू किए। मौसम ठंडा था मगर बारिश की वजह से शायद अब सर्द होने वाला था। मैंने मौसम को भांपते ही पहाड़ के बीच से खैमा निकाला और आगे पीछे तलाश करते करते एक ऐसी जगह नजर आई जहां ऊपर पहाड़ की छत थी और नीचे थोड़ा सा पहाड़ अंदर धंसा हुआ था। उसे गार तो नहीं कहूंगा, अलबत्ता पहाड़ के अंदर हल्की सी जगह थी। मैं आपको बताता चलूं कि बलूचिस्तान के पहाड़ी सिलसिलों में गारें बहुत हैं। खैर जगह मतलब की थी। मैंने अपना खैमा वहां लगाया, आग लगाई। अब अंधेरा तकरीबन हो चुका था, लिहाजा मैंने अपने बुजुर्गों के बताए हुए तरीके से वहां की रेत उठाकर कैंप के चारों तरफ लकीर लगाते कुरानी आयात से सार बांधा और फिर खैमे में आकर जैम और ब्रेड से
ڈنر کرنے لگا۔ جیسے ہی میں نے خیمے کے اندر جیم بریڈ کا آخری نوالا لیا تو باہر پہاڑوں میں ایک عجیب سی گونج ہوئی۔ دم دم بھاری قدموں کی آواز سنائی تھی، کسی کے دوڑنے کی طرح کی تھی، پہلے بہت دور پھر تھوڑی قریب، پھر اچانک بالکل پاس، جیسے کہ پتھروں پر پھسلتے ہوئے رک گیا ہو۔ میں نے کیمپ کی زپ آہستہ سے کھولی، باہر خوب اندھیرا، صرف آگ کی بجھتی ہوئی چنگاریاں، مگر پھر مجھے سامنے کسی کے کھڑے ہونے کا احساس ہوا، جیسے کوئی اندھیرے میں خاموش کھڑا ہو اور مجھے دیکھ رہا ہو۔ میں نے جلدی سے آیت الکرسی پڑھی، دل دھڑک رہا تھا مگر اپنے آپ کو تسلی دے کر کہ شاید جانور ہوگا۔ تقریباً 10 منٹ بعد کیمپ کے پیچھے کچی مٹی پر کچھ کریدنے کی آواز آنے لگی، ہلکی سی خر جیسے کوئی باریک ریت پر کچھ گھسیٹ رہا ہو۔ میں ایک دم جام سا ہو گیا، یہ کوئی جانور نہیں کر سکتا تھا، جانور اتنے طریقے سے کچھ کرید نہیں سکتا۔ وقفے سے خیر ہمت کر کے میں نے ٹارچ اٹھائی، زپ کھولی اور باہر جھانکا تو کیمپ کے بیک سائڈ پر کسی نے بڑی باریکی سے چند الفاظ لکھے تھے، واپس چلے جاؤ، تم اکیلے نہیں ہو۔ میرا خون جم گیا۔ کیمپ کے سامنے کوئی نہیں تھا، پیچھے کوئی نہیں تھا، پہاڑ بالکل خاموش تھے، اتنی خاموشی کہ الگ جیسے ہر چیز سانس روک کے مجھے دیکھ رہی ہو۔ میں نے سوچا شاید کوئی چراہا، کوئی مقامی، کوئی بچہ، لیکن اوپر پورے پہاڑ میں نے اترتے چڑھتے ایک بندہ بھی نہیں دیکھا تھا۔ رات دھیرے دھیرے گزرتی رہی، بارش تھم گئی مگر خوف باقی تھا۔ تقریباً 2 بجے خیمے کے باہر کسی بچے کے ہنسنے کی آواز آئی، پہلے ایک ہنسی، پھر دوسری، پھر تیسری، پھر یہ ہنسیاں ایک دوسرے میں ایسے گھل مل گئیں جیسے درجنوں بچے پہاڑوں میں چھپ کر ہنس رہے ہیں۔ آخری ہنسی پر میں نے اپنے جسم میں جھرجھری دوڑتی محسوس کی۔ میرے ذہن میں فوراً وہ 40 بچے والی کہانی آ گئی۔ میں نے تھوڑی ہمت کی اور خیمے کی زپ آہستہ سے کھولی، ٹارچ کا فلیش گھومتا ہوا ایک جگہ پر جا کر رک گیا۔ وہاں ریت پر آگ کے چھوٹے سے بجھتے الاؤ کے پاس چھوٹے چھوٹے کیلے قدموں کے نشان دیکھے۔ دان بھائی وہ قدموں پر پانی نہیں خون لگا ہوا تھا۔ میں نے ایک دم پیچھے ہٹ کر زپ دوبارہ بند کی اور پہلی بار سفر میں مجھے لگا کہ میں سچ میں پھنس چکا ہوں۔ پہلے بچوں کی ہنسیاں آتی رہیں، پھر کسی کے دوڑنے کی آواز، پھر پہاڑوں پر پتھر لڑکنے کی جیسے کوئی اوپر بھاگ رہا ہو، پھر اچانک سب خاموش ہو گیا، اتنی خاموشی کہ لگے جیسے دنیا وہی ختم ہو گئی ہو۔ میں ابھی یہ سب محسوس ہی کر رہا تھا کہ اچانک مجھے پھر بچوں کی آواز آنا شروع ہو گئی، 1 2 3 چھپ جاؤ میں آیا، جیسے کوئی بچے چھپن چھپائی کھیل رہے اور میں ان کا نشانہ ہوں۔ مجھے ابھی سب کیمپ کی زپ کھول کر پکڑ لیں گے۔ جب انہوں نے گنتے گنتے 40 کہا تو ٹھنڈی ہوا کا ایک جھونکا خیمے کے اندر آیا اور اس جھونکے کے ساتھ ایسی سڑی ہوئی لاش جیسی بو آئی کہ میں نے ناک پکڑ لی۔ پھر خیمے کے اوپر کسی نے ننھے ہاتھ نے زور سے تھپتھپایا۔ میں نے فوراً سورہ توبہ کی آخری 2 آیات کا ورد شروع کر دیا جس کی مجھے خصوصی تعلیم دی گئی تھی۔ میرے پڑھتے ہی فوراً آوازیں ہی رک گئیں اور پھر خیمے کے باہر کوئی بہت آہستہ آواز میں بولا، اب تم کیوں آئے ہو؟ میری آواز ہی نہیں نکل رہی تھی، جیسے زبان کسی نے پکڑ کر جما دی ہو۔ پھر وہی آواز مگر تھوڑے قریب، ہم 40 ہیں، تم 1 ہو، واپس چلے جاؤ، اس سے پہلے کہ ہم کھیل شروع کریں۔ میں ساکت، جسم ٹھنڈا پڑ گیا، دل کی دھڑکنیں جیسے کانوں میں بج رہی تھی۔ میں نے خیمے سے چند فٹ دور چھوٹے چھوٹے 6-7 بچوں کا سایہ محسوس کیا، امیجن کیا، یا یوں سمجھ لیں میں نے انہیں دیکھ رہا ہوں۔ ان کے چہرے سیاہ، ان کی آنکھیں خالی اور جسم ایسے جیسے مٹی میں ابھی ابھی نکلے ہوں۔ اچانک پھر اندھیرا چھا گیا۔ اب میری بس ہو گئی تھی، یا ڈرو یا لڑو والا سین محسوس ہوا۔ خیر میں ہمت کر کے باہر آیا
और चीखते हुए कहा, मैं यहाँ सुकून की घर से आया हूं, ना कि तुम्हें तंग करने, और अगर एक रात के लिए आ ही गया तुम्हारी जगह तो मेहमानों को ऐसे देखते। मैं सुबह वापस चला जाऊंगा, खुदारा अब मुझे तंग मत करना। ये कहते मेरा दिल हल्का हुआ और बहादुरी सी महसूस हुई, जिसके बाद सब शांत हो गया, एकदम खामोशी। और फिर थोड़ी देर बाद अचानक मुझे कुछ बच्चे भागते हुए पहाड़ के ऊपर की तरफ जाते नजर आए। इतनी रफ्तार से इंसान तो क्या जानवर भी ना भाग सके। इसके बाद मैंने वो रात सुकून से गुजारी। सुबह होते ही अपना खैमा लपेटा, सामान उठाया और नीचे की तरफ चल पड़ा। नीचे जाते ही जहां पर मुझे सिग्नल आया, मैंने गाड़ी वाले को कॉल की। जब वो आया, गाड़ी वाला भी चेहरे पर हैरानी लिए बोला, जब इतना सीन आपके साथ हो गया तो आप जिंदा कैसे आ गए? मैंने उसे खामोश करा दिया और आज तक उस रात के बाद मैंने किसी भी पहाड़ी वादी में अकेला कैंप नहीं लगाया, क्योंकि मुझे अब तक यकीन है कि वो 40 बच्चे आज भी कोई चिल्तन के किसी कोने में अपना खेल खेल रहे हैं। तो दोस्तों, ऐसी स्टोरी मेरे पास बहुत पहले भी आ चुकी है और शायद आपने सुनी भी हो। तो आप इसके बारे में क्या कहना चाहेंगे कि 40 बच्चों वाला जो मामला, क्योंकि मेरे कुछ करीबी दोस्त भी उस जगह गए। लोकल्स में ये बात बहुत फेमस है, ये 40 बच्चों वाली कहानी। अपनी राय का इजहार कमेंट में लाजमी कीजिएगा। बढ़ते हैं एक और कैंपिंग से रिलेटेड स्टोरी की तरफ। मेरा नाम राजा बिलाल है, मेरा ताल्लुक झेलम से, और मैं अपने इलाके का नाम कुछ प्राइवेसी की वजह से नहीं बता सकता। अब आते हैं अपनी स्टोरी की तरफ। ये बात 2022 की है, जब हम 4 दोस्तों ने लाहौर जाने का प्लान बनाया, वो भी बाइक्स पर। हमारे पास 2 होंडा 125 बाइक्स थी। 2 दोस्त एक बाइक पर बैठे और बाकी 2 दोस्त बाइक पर, और बाकी 2 दोस्त दूसरी बाइक पर। क्योंकि मौसम शदीद सर्दी का था, इसलिए हमने फैसला किया कि हम दिन में निकलेंगे। प्लान के मुताबिक हम 2 बजे घर से निकल गए। रास्ते में मस्तियां करते हुए मजे से जा रहे थे। इतने में एक बाइक खराब हो गई। बाइक का मसला कुछ ज्यादा था, इसलिए ठीक होने में काफी वक्त लगा। जब हम लाहौर पहुंचे तो रात के तकरीबन 7 बजे का वक्त हो गया था। सबको भूख भी लग रही थी और थकन भी ज्यादा थी। लाहौर में एक दरिया है जिसके आसपास जंगल ही जंगल है। वहाँ रात 9 बजे के बाद कोई नहीं जाता, और सर्दियों में तो बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि कहा जाता है कि ये जगह खौफनाक है। लेकिन हम लोग डरने वालों में से नहीं थे, इसलिए वहां चले गए। किसी को अंदाजा नहीं था कि इस सफर हमारे लिए कितना खौफनाक साबित होगा। खैर, हम लोग उस दरिया पर पहुंचे। हमें कैंपिंग करनी थी और रात वहीं गुजारनी थी, तो हमने अपना सारा सामान सेट किया और खाना खाया। अब रात के 10 बज चुके थे और नींद भी आने लगी थी। हमने सोचा कि अब सो जाते हैं, सुबह फजर के वक्त उठकर नमाज पढ़ेंगे और वापस निकल जाएंगे। अदनान भाई, वहां इतनी खामोशी और सन्नाटा था कि बयान करना मुश्किल है। एक अजीब बात यह थी कि वहां किसी जानवर या कुत्ते की आवाज भी नहीं थी, सिर्फ पानी की आवाज और हल्की हल्की ठंडी हवा चल रही थी। खैर, हमने 2 कैंप लगाए। जिस कैंप में मैं था वो एक तरफ से थोड़ा सा खराब था और उसमें एक सुराख भी हो गया था। रात का कोई 1 बजे का वक्त होगा। मेरी आंख खुल गई। मुझे ऐसा लगा जैसे किसी ने मेरा नाम लिया। मैंने सोचा शायद मेरे दोस्त ने बुलाया, लेकिन जब देखा तो मेरा दोस्त सो रहा था। मैं कैंप से बाहर निकला और दूसरे कैंप में भी जाकर देखा, मगर वो दोनों दोस्त भी सो रहे थे। मैं वापस आया और दोबारा सोने की कोशिश करने लगा। अब जो मैं बताने लगा हूं वो सुनकर शायद आपको भी खौफ आए, और जो लोग सुन रहे हैं उन्हें भी। जब मैं सोने की कोशिश कर रहा था तो मेरी नजर उस सुराख पर पड़ी जो मेरे कैंप में था। तान भाई, मैंने उस सुराख में किसी की आंख देखी। वो आंख पूरी तरह सुर्ख रंग की थी। खौफ के मारे मेरी
जोर से चीख निकल गई, जिससे मेरे बाकी दोस्त भी जाग गए। उन्होंने मुझसे पूछा कि क्या हुआ, लेकिन मेरी हालत ऐसी नहीं थी कि मैं उन्हें कुछ बता सकता। मैं बाहर निकला और इधर उधर देखा, मगर वहां कोई नहीं था। अचानक मौसम थोड़ा खराब हो गया। हम कैंप से वापस आ गए। फिर मुझे ऐसा महसूस होने लगा जैसे कोई बाहर चल रहा है और हमारी बाइक्स को चेक कर रहा हो। हमें लगा शायद कोई चोर हो सकता है। हम बाहर जाकर देखने लगे, मगर वहां कोई नहीं था। इतने में अचानक हमारी बाइक में से एक बाइक खुद ही स्टार्ट हो गई। बताता चलो, वो सेल्फ स्टार्ट थी। वो अगरचे सेल्फ स्टार्ट बाइक थी, लेकिन खुद से चल पड़ना मुमकिन नहीं था। मैंने फौरन कलमा पढ़ना शुरू कर दिया। उस दौरान एक आदमी हमारे पास आया। उस जगह का सिक्योरिटी गार्ड था। उसने गुस्से में पूछा, तुम लोग यहाँ क्या कर रहे हो? हमने उसे सारी बात बताई। उसने मैं कहा, फौरन यहाँ से चले जाओ, ये जगह ठीक नहीं है। फिर हम वहां से लाहौर शहर की तरफ आ गए और सुबह वापस अपने घरों को रवाना हुए। ये थी मेरी स्टोरी। उम्मीद है आप अपने चैनल पर लाजमी शेयर करेंगे। तो दोस्तों, ये थी आज की मेरी स्टोरीज। उम्मीद है आपको पसंद आई होंगी। सबसे ज्यादा अच्छी कौन सी स्टोरी लगी, कमेंट में अपनी राय का इजहार लाजमी कीजिएगा। अच्छा कंटेंट सेलेक्ट करने में मुझे हेल्प होती है। तो उम्मीद है आज की स्टोरीज आपको पसंद आई होंगी। स्टोरीज पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा, और अगर आप चैनल पर नए तो चैनल भी सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकन प्रेस करके ऑल का नोटिफिकेशन ऑन कर लें, इससे आप मेरी यूट्यूब फैमिली का हिस्सा बन जाएंगे और मेरी स्टोरीज के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहा करेंगे। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।